मैंने कहा कि 14वीं सदी के मुजद्दिद अमीर सीसी तावला शाह साहब बुखारी हैं, जिनसे आपके मुजद्दिद टटी निकल जाते जिसका नाम सुनकर। पहले तो मैंने कहा कि वो हदीस दिखाओ, अबू दाऊद से उसने निकाली, उसको नहीं मैंने निकाली, मैंने कहा ये देखिए अबू दाऊद ने लिखा कि ये रिवायत सही नहीं है। एक बात तो ये खयानत की है, और दूसरे ये कि इसके रावी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। मिर्जा कादियानी अपनी किताब बराहीन अहमदिया हिस्सा पंजम में लिखता है कि जो शख्स कुरान पर ईमान रखता है और कुरान का जरा भी अजमत उसके दिल में है, वो कभी अबू हुरैरा जैसे गबी और कम फहम की हदीस पर ईमान नहीं लाएगा। अबू हुरैरा की हदीसें रद्दी की टोकरी में फेंकने के काबिल हैं। मैंने कहा तू भाई अच्छा उम्मती है, तू ये हदीस लाके मेरे सामने मुनाज़रे में पेश कर रहा है, तेरा नबी कैसे फेंक किया ना इसको। तो मैंने कहा एक तो देखिए उसने अबू हुरैरा का नाम नहीं लिखा, क्योंकि तो वही में मिर्जे ने आखिरी जो बहस है कि ये रवायत की सेहत पर कुछ एतराज है, वो भी उसने नहीं लिखी, तो ये खयानत है या नहीं। मैंने कहा जी खयानत तो है। मैंने कहा खयानत के बारे में मैं अपने पैगंबर का हुक्म सुनाऊं या तेरे का। लोग कहने ये दोनों ही सुना दो। मैंने कहा हुजूर पाक तो फरमाते हैं कि खयानत मुनाफिक की निशानी है। मिर्जा कादियानी लिखता है कि दुनिया में सब जानवरों से बदतर जानवर खिंजीर है, और खिंजीर से 1000 दर्जा बदतरीन वो शख्स है जो हवाला देने में खयानत करे। मैंने कहा देखो मैं तो बिल्कुल इस बात को मानता हूं कि मिर्जा खिंजीर से 1000 दर्जा बदतर था, तेरा ईमान कैसा है। बस उसको तो जो प्यार किया था वो खत्म हो गया। मुझे कहने लगा जी प्रोफेसर फजला में सब आरफ कहने लगे, वो कबीर वाले के फारग थे। कहने लगे मौलवी साहब बड़ी बहसें मैंने भी पढ़ी हैं, सुनी हैं, कोई आज नई बात बताएं मिर्जा साहब की। मैंने कहा फिर जरूरी बात भी है, नमाज हर आदमी पढ़ता है और चाहता है कि खुशू खुशू से पढ़े, तो मिर्जा साहब ने जो तरीका बताया है वो बता देता हूं, वो सुनाए। मैंने बराहीन अहमदिया निकाल के पढ़नी शुरू कर दी कि याद इलाही और जिक्र में खुशू खुजू और नमाज में दिल लगाना, खुशू खुजू जो है इसकी कैफियत बैन ही ऐसे होती है जैसे आला तनासल अंदाम निहानी में दाखिल होता है। जैसे वो एक कमाल लज्जत और सरूर का वक्त होता है, ऐसे ही ये खुजू खुजू भी एक कमाल लज्जत और सरूर की चीज है। उसके बाद उसने इन दोनों लफ्जों की कुछ 40 मरतबा गर्दान किया 3-4 सफों में। आखिर में फिर लिखता है एक और मुशाबहत भी नुत्फा और खुशू खुजू में है कि जैसे नुत्फा उछल उछल कर सूरत इंजाल इख्तियार करता है, खुशू खुजू के वक्त भी आंसू उछल उछल कर आंखों से निकला करते हैं। जब मैंने ये सुनाया तो वो सारे थे प्रोफेसर, उनमें अनपढ़ तो कोई था नहीं। एक प्रोफेसर था नसीम साहब उसका नाम था, वो कहने लगा मौलवी साहब छोड़ो इन मुनाजरों को, मुझे तो आज एक दुख हुआ है ना, वो ये है कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को मुशीर गलत मिल गए थे। उसने नबूवत का दावा कर लिया, सारी दुनिया के मौलवी अपने पीछे लगा लिए, कावर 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 हो रहा है। जो आदमी इस किस्म के फिक्रे लिख सकता है को क्या जरूरत थी, आखिर कारोबार था उसका एक, तो नबूवत का दावा करता, सारे मौलवी उसके पीछे लाठी उठाए फिरते, काफर हो गया काफर हो गया। वो 2-4 नावल लिख जाता कम वक्त, हम जैसे काम मानते कि वो काम करके गया है दुनिया में। हम जो बर्नार्ड शाह के नावल तलाश करते हैं, तो ये इमाम होता बर्नार्ड शाह, कभी वो लोग भी इसके नावलों का तर्जुमा करते। देखो जिस किस्म का आदमी था ऐसा काम कर जाता, जिस कैटेगरी का आदमी था तो अच्छा होता। दूसरा जो था प्रोफेसर, वो कहने लगा मौलवी साहब ये मिर्जे के कलाम है। मैंने कहा कहते फिर तो हदीस हुई ना इनके यहाँ। मैंने कहा इनके नबी की तो हदीस है। कहने लगा चौधरी ईमानुल्लाह तेरी बेटी भी एफए में पढ़ती है, मेरी भी एफए में पढ़ती है।
میں قرآن دیتا ہوں ترجمے والا، جہاں سے تو کھول کے دے گا میری بیٹی مجلس میں پڑھ کے سنا دے گی ترجمہ اس کا، اور تیری بیٹی یہ بات پڑھ کے سنا دے اس مجلس میں، تو میں مان جاؤں گا کہ باقی تم اس کو نبی مانتے ہو۔ پروفیسر فضل احمد صاحب بولے، کہنے کہ نہیں بھائی دیکھو بیٹیوں کی بات چھوڑو، یہ امین صاحب نے پڑھ کے سنائی ہے نا، یہ پڑھ کے سنائے ہمیں امان اللہ خود، کتاب دے نہیں سے، میں نے کتاب اس کے آگے رکھ دی، وہ یوں بیٹھے آنکھوں پر ہاتھ پھیر رہا ہے، بند کر رہا ہے کہ وہ پڑھو، نہیں پڑھتا۔ اب پروفیسروں کے مطلب ریمارک بھی عجیب ہوتے ہیں نا، وہ پروفیسر صاحب کہنے لگے فضل احمد صاحب، عبدالوکیل شاہ صاحب آج کے بعد یہ بات بند کریں، ہم نے دیانتداری سے کوشش کی تھی کہ امان اللہ صحیح عقیدے پر آ جائے، لیکن یہ تو نہیں آئے گا، ہمارا اپنا ایمان خطرے میں ہو گیا ہے۔ جب میرا ایک اتنا پکا اور مضبوط عقیدہ تھا جو آج ختم ہو گیا ہے، تو یہ تو نہیں مانے گا، ہمارا ایمان تباہ ہو جائے گا ان مناظروں سے۔ میں نے پوچھا کہ وہ کون سا عقیدہ تھا؟ ان کا میرا آج تک یہ عقیدہ تھا کہ کسی نبی کا امتی کتنا بھی نیکی اور پاکی میں بڑھ جائے، وہ اپنے نبی کے برابر نہیں ہو سکتا، چاہے جائے کہ نبی سے بڑھ سکے۔ امتی اپنے نبی سے کسی نیکی میں بڑھ نہیں سکتا۔ میں نے کہا یہ بات تو ٹھیک ہے، کہ بات ٹھیک کیسے؟ وہ مرزا جو لے گیا یہ کم وقت اس کو پڑھ نہیں سکتا اس کا امتی؟ اس قسم کا حیا والا آدمی کوئی دعویٰ نبوت کرتا تو ہم سوچتے کہ شاید ہوگا، تب اس بے حیا کو نبی مانتا ہے یہ جس میں حیا کا نام نشان نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ ایک پروفیسر بیٹھا تھا، اس نے کہا جی سنا ہے اس کا ایک شعر بھی ہے کہ میں خاکی ہوں میرے پیارے نہ آدم زاد ہوں بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی آر۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ میں نے کہا ان کو پوچھے ان سے۔ امان میں جلدی بیٹھا، یہ تو زبور شریف میں ہے، داؤد علیہ السلام کا فرمان ہے۔ بالکل جھوٹ ہے، یہ زبور رکھی ہے، وہاں جو ہے وہ کورے مغنی کی بکواس ہے، داؤد علیہ السلام کا کلام یہ نہیں ہے۔ اور اس کورے مغنی کو پھر اس نے نقل کیا اپنی طرف سے، کرم خاکی ہوں میرے پیارے، اے پیارے میں بندے کا پتر ہی نہیں، کرم خاکی مٹی کا کیڑا ہوں، نہ آدم زاد ہوں، انسان کا بچہ نہیں میں ہوں، بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی آر، عین کے ساتھ، یعنی انسانوں کی شرمگاہ ہو۔ اب وہ شرمگاہ کہاں ہے اس کی تفسیر مجھے میں نے کہا کرنے کی ضرورت نہیں۔ مرزا قادیانی کے بارے میں یہ تو صاف ہے کہ دین اسے نہیں آتا تھا، لیکن 6-7 جماعتیں آ کر ہمارے پاس پڑھا ہوتا، پرائمری اسکولوں کے ماسٹروں کے پاس، شاگرد ہمارا ہے نا، حساب اسے آتا تھا، جیومیٹری میں ماہر تھا۔ اس نے اس مقام کی تعین کی ہے کہ ناف سے پورا 10 انگل نیچے۔ اب اتنی مہارت جیومیٹری میں ہر آدمی کو اتنی ہوتی نا، تو میں نے کہا یہ 10 انگل نیچے دیکھ لیں، مرزا صاحب ہیں، ناف کے نیچے 10 انگل جس نے بھی دیکھنے ہو۔ اور دائیں بائیں 2 خلیفے ہیں، نور الدین اور امام مرزا محمود۔ اس پر میں نے پھر اس کو سنایا، وہ تو واقعی میں نے کہا، آخر وہ کہنے لگا جی یہ تواضع ہے، تواضع، اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ جتنا تواضع زیادہ کرتا ہے اللہ اس کا درجہ بلند کرتا ہے۔ میں نے کہا یہ اردو والے پروفیسر بیٹھے، چلو ان سے پوچھ رہے کہ تواضع یہی ہوتی ہے؟ اتنا کوئی کہے کہ جی میں کیا جانتا ہوں، میں تو بالکل نکما ہوں، کہ چلو تواضع ہوئی کہ میں بہن چود ہوں، میں ایسا ہوں، یہ بھی تواضع ہوتی ہے؟ دیکھیے تواضع کی کہاں سے قسم نکلی ہے بھائی؟ میں نے کہا اگر یہی تواضع ہے تو پھر گنڈا سنگھ کی تواضع تو اس سے زیادہ ہے نا، اس کو نبی ماننا ہے، اس کو تو خدا ماننا چاہیے۔
वो गंडा सिंह एक सिख हुआ है ना, उसने अल्लाह के सामने तवाज़ो किया पंजाबी में, रब्बा सब तो ऊंचा तू है। पंजाबी समझते हैं ना आप? रब्बा सब तो ऊंचा तू है ते सब तो ऊंचा तू है, ये सारी दुनिया तेरी एक चूं है। ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਜੂੰ ਹੈ, ਉਹ ਐਸਾ ਸਿੰਘਾ ਉਹ ਤੂੰ ਹੈ। वो प्रोफेसर मोहल्ला तो जूता उठा के भाग गया। मैंने कहा अल्लाह के बंदे देखो ये भी तो तवाज़ो है ना, बेचारा कर रहा है अल्लाह के सामने। आखिर तवाज़ो करने का भी तो तरीका होता है ना। तो मकसद ये है कि गंदों के लिए गंदी मिसालें होती है ना, और बात वाकई अनपढ़ लोग ऐसे जवाब देते हैं